अस्सलामुअलैकुम। आज हम बात करेंगे आज़ाद कश्मीर के मुस्तकबिल में इंतखाबात के हवाले से। आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली के इंतखाबात की आमद है। सियासी जमातें अपनी अपनी टीमों के साथ अपने अपने हल्काए इंतखाब में अपने लाओ लश्कर समेत मैदानों और पहाड़ी चोटियों तक पहुँचे हुए हैं। आजकल गरीब से गरीब तर के जनाजे, शादी ब्याह, अलाज मालजे, अयादत पर कई बिन बुलाए पहुंच जाते हैं। सामीन, आज़ाद कश्मीर का ये छोटा सा खिता जो असल कश्मीर के सिर्फ 2.5 अजला जबकि बकौल सीनियर तजियाकार सरफराज सैयद पाकिस्तान के सूबा KPK के ज़िला एबटाबाद से भी छोटा है, लेकिन जब यहाँ इंतखाबात होते हैं तो पाकिस्तानी सियासी जमातों के वर्कर्स, कारकुन, जाले, लीडरान इस्लामाबाद से कश्मीर यात्रा पर आ जाते हैं। इस बार तब्दीली आ गई। इलेक्शन कैंपेन थोड़ा पहले शुरू हो गई है तो हर 5 साल बाद यहाँ के अवाम को इस्लामाबाद सरकार एक लॉलीपॉप दे देती है और वोट ले लेती है, क्योंकि इस बार मरकज़ में हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है, जिसमें लोग जोक दर जोक शामिल हो रहे हैं। 5 साल कबल जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत बनी तो एक लायक तरीन ब्यूरोक्रेट सरदार मसूद खान को आज़ाद कश्मीर का सदर बना दिया गया, जबकि राजा फारूक हैदर खान को आज़ाद कश्मीर का वज़ीर आज़म बना दिया गया और कश्मीरियों की उम्मीद बार आई कि बैनुल अक़वामी अमूर के माहिर सरदार मसूद मसला कश्मीर को आलमी सतह पर उजागर करने में अपना अहम किरदार अदा करेंगे और मसला कश्मीर का कोई बेहतर हल निकाल सकेंगे, जबकि हुआ इसके बरक्स, यानी कि लोगों की इस हवाले से उम्मीदें पूरी न हो सकीं। गुज़श्ता इलेक्शन में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने इलेक्शन जीत कर हुकूमत बना ली। नताइज सब के सामने हैं। अब बात करते हैं जो हमारी आज की वीडियो का मौजू है, सरदार तनवीर इलियास खान। सरदार तनवीर इलियास खान कौन हैं, इनके बारे में थोड़ा तारफ़ करवाना इंतहाई ज़रूरी है। सरदार तनवीर इलियास खान ज़िला पुंछ रावलाकोट के हल्का 5 से तल्लुक़ रखते हैं और उनके गांव का नाम बंगोई है। वो सियासत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्लेटफार्म से हिस्सा ले रहे हैं। इस वक्त उन्होंने आज़ाद कश्मीर के 3 हलकों से टिकट के हसूल के लिए दरख्वास्तें जमा करवा रखी हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्लेटफार्म से उन्होंने 3 हलकों से दरख्वास्तें जमा करवाई हैं। उन हलकों के नाम ये हैं: हल्का 5 पुंछ और बस्ती बाग और अपर नीलम। इंतहाई गैर जनबदार तजिए के मुताबिक हम आपको बताएंगे कि सरदार तनवीर को अगर कोई बड़ा ओहदा मिल गया या उन्हें कोई बड़ा किरदार अदा करने का कहा गया तो क्या कोई फ़ायदा हो सकता है या नहीं। सरदार तनवीर इलियास के करीबी ख़ानदानी ज़राए के मुताबिक सरदार तनवीर इलियास और उनका ख़ानदान आज से 30 साल कबल इस मकाम से कोसों दूर था, यानी कि इतने अमीर नहीं थे। फिर अचानक किस्मत की देवी उन पर मेहरबान हो गई। सरदार तनवीर के वालिद बसिलसिला मुलाजमत सऊदी अरब चले गए, तमीमी नाम की कंपनी में हिस्सादार बन गए, हज़ारों अफराद को रोज़गार दिलवाया, अपने ख़ानदान के लोगों, भाइयों, बेटों, भतीजों को एडजस्ट करवाया। कहा जाता है कि सरदार इलियास बाहर से पैसे कमाकर बेचते रहे और तनवीर इलियास वो पैसे बेहतरीन जगहों पर इन्वेस्ट करते रहे, यहाँ तक कि इस्लामाबाद के दिल में सेंटोरस मॉल जैसा बेहतरीन मंसूबा मुकम्मल करने में कामयाब हो गए। इसके अलावा सरदार तनवीर इलियास और उनकी फैमिली में आजिज़ी, इनकिसारी, गरीब परवरिश, सादगी कोट कोट कर भरी हुई है। कोई भी ज़रूरतमंद अगर उनकी फैमिली के किसी भी फैमिली मेम्बर के पास चला जाए तो खाली नहीं लौटाते। किसी को इनाम व इकराम, अलाज मालजे, शादी ब्याह के अखराजात की ज़रूरत हो तो हज़ारों बल्कि लाखों की उम्मीदों का सहारा उनका ख़ानदान है।
سردار تنویر الیاس کو آزاد کشمیر کا جہانگیر ترین بھی کہا جاتا ہے۔ سیاست سے ان کے خاندان کا تعلق کوئی 20-25 سال پرانا ہے۔ ان کے چچا سردار صغیر چغتائی ممبر کشمیر کونسل جبکہ موجودہ MLA ہیں۔ کشمیر کونسل کا ممبر ہونے کے دوران انہوں نے علاقے بھر میں تعمیراتی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، اور وہ حصہ بھی انہوں نے بلا تفریق رنگ و نسل کام کیے۔ شاید کشمیر کی تاریخ میں کسی ممبر اسمبلی یا ممبر کشمیر کونسل کے نام کے سائن بورڈ آپ کو کہیں بھی نظر نہ آئیں جتنے صغیر چغتائی کے نام کے بورڈ تختیاں آپ کو ملیں گی۔ بعد ازاں آپ MLA بھی منتخب ہو گئے، لیکن اپوزیشن میں ہونے کی وجہ سے کوئی خاطر خواہ کارکردگی نہ دکھا سکے۔ اب بات کرتے ہیں سردار تنویر الیاس کی۔ اگر انہیں حکومتی عہدے سے نوازا گیا تو کیا مثبت یا منفی نتائج سامنے آئیں گے؟ ہمارا دعویٰ ہے کہ اگر تنویر الیاس کو آزاد کشمیر کا بااختیار وزیر اعظم بنا دیا جاتا ہے، جس طرح انہوں نے محدود ذرائع آمدن کو استعمال کر کے وہ نام کمایا جو آج پاکستان نہیں دنیا بھر میں بزنس کی فیلڈ کے بادشاہ مانے جاتے ہیں، یہ کشمیر کی سیاست اور یہاں وسائل کا استعمال، اقربا پروری، کرپشن، لوٹ کھسوٹ جو گزشتہ 70 سالوں سے جاری ہے، کون واقف نہیں؟ جہاں صدر، وزیر اعظم، وزراء تک زکوٰۃ کے پیسوں کو معاف نہیں کرتے، بیرون ملک علاج کے نام پر کروڑوں ہڑپ کر گئے، جہاں سڑک کے کلورٹ، دیوار، تارکول، کریش، سولنگ تک سے حصہ وزیر اعظم تک جاتا ہے، جہاں 50,000 کی لوکل گورنمنٹ کی پائپوں کی سکیم میں 15,000 کے 10 بنڈل خرید کر بیچاری بے شعور عوام کو 5 سال میں ایک بار دے کر خرید لیا جاتا ہے، جہاں بجلی کے کھمبے، ٹرانسفارمر 5 سال تک اکٹھے کیے جاتے ہیں اور الیکشن کے دوران تقسیم کیے جاتے ہیں، جنگلات بیچے جاتے ہیں، گاڑیوں کے ڈیزل پٹرول تک قیمت میں کرپشن کی جاتی ہے، سڑکوں کے ٹھیکے من پسند افراد کو دیے جاتے ہیں، انتقامی تبادلے کیے جاتے ہیں، محکمہ صحت عامہ میں دنیا بھر کی 2 نمبر دوائیاں غریبوں کے لیے سستے ترین نرخوں پر خریدی جاتی ہیں، زلزلہ متاثرین کے فنڈز ہڑپ کر دیے جاتے ہیں، جہاں آج بھی کئی اسکولوں کی بچیاں اور بچے کھلے آسمان تلے تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ اگر ایسے وقت میں آزاد کشمیر کی وزارت عظمیٰ کا تاج سردار تنویر الیاس خان کو سونپ دیا جاتا ہے تو یہ علاقہ حقیقی معنوں میں جنت بن سکتا ہے۔ وہ کیوں؟ اس لیے کہ ایک ایسا شخص جس نے اپنی صلاحیتوں کو استعمال کرتے ہوئے اتنا بڑا مقام حاصل کر لیا، وہ اپنی کمال ذہانت، ہمدردی، جذبہ خدمت انسانی سے سرشار ہونے کے ساتھ جو 1000، 500 یا لاکھ کا حصہ کبھی نہیں مانگے گا، بلکہ اس سے کہیں زیادہ اپنی جیب سے لگائے گا۔ سب سے اہم بات یہ کہ یہ شخص ایسے دیرپا منصوبہ جات کی پلاننگ رکھتا ہے جو تا دیر عوام کے لیے مفید رہیں گے۔ آزاد کشمیر ایسا خطہ ہے جہاں کی مٹی سونا اگلتی ہے اور یہاں کے لوگ انتہائی محنتی ہیں۔ اگر سردار تنویر الیاس نے صرف صنعتی شعبے اور سیاحت ہی کو فروغ دینے پر فوکس کر لیا تو اگلے 5 سالوں میں دنیا کی بہترین صنعتیں کشمیر میں ہوں گی، یہاں کے لوگوں کا معیار زندگی بلند ہوگا۔ سامعین، کیونکہ آج دنیا میں بہت ترقی ہو چکی ہے، لیکن ہم وہ لوگ ہیں جو آج بھی پتھر کے زمانے کی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ اس کی واحد وجہ یہ ہے کہ یہاں کے حکمران ہمیں آج تک صرف وہی ملے جو صرف اپنی تجوریاں بھرنے، لوگوں کو جاہل، بیوقوف اور بے شعور رکھنے میں ماہر تھے، جنہوں نے یہ سب کارنامے سر انجام دے کر صرف اور صرف اپنی تجوریاں بھریں، اپنے عزیز و اقربا کو نوازا، نوکریاں بیچی، ٹھیکوں سے حصے وصول کیے۔ اب ہمارے پاس ایک بہترین موقع ہے کہ ہم سردار تنویر جیسے بہترین صلاحیتوں کے مالک شخص کے لیے کوشش کریں تاکہ ہمارے حالات بھی بہتر ہو سکیں۔ اب کی بار اگر ہم نے اس سنہری موقع سے فائدہ نہ اٹھایا تو ہم مزید 50 سال پیچھے چلے جائیں گے۔ ذرا سوچیے ضرور۔